बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ग़ज़वा बदर से कुछ अरसा पहले का जिक्र है कि एक दिन सुबह सवेरे मदीने मुनव्वरा के एक नौजवान अपने ख्याल में मगन कहीं जा रहे थे। असनाए राह में इत्तेफाक से उन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिल गए। सादतमंद नौजवान ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़े अदब से सलाम किया और वहीं खड़े हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत खंदा पेशानी से उनके सलाम का जवाब दिया और फिर शफ़क़त आमेज़ पैराए में उनसे पूछा, कहो भाई, तुम्हारे शब रोज़ कैसे गुज़र रहे हैं? नौजवान ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, दुनिया की तरफ चंदा रगबत नहीं रही। रात याद इलाही में गुजारता हूँ और दिन भर रोज़े से रहता हूँ। ऐन इस वक्त ये हालत है कि ख़ुद को अर्श की तरफ परवाज़ करते महसूस कर रहा हूँ। जन्नत और दोज़ख मुझे अपने सामने नज़र आ रहे हैं और मैं लोगों को गिरोह दर गिरोह उनमें दाखिल होते देख रहा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला जिस बंदे के दिल को रोशन कर देता है वो फिर अल्लाह से जुदा नहीं होता। नौजवान का चेहरा जो पहले ही नूर सादत से दरख्शां था, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनकर और भी चमक उठा। उन्होंने बेसाख्ता अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे शहादत नसीब फरमाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त दस्ते मुबारक उठाए और बारगाह खुदाबंदी में दुआ की कि इलाही, इस नौजवान की आरज़ू को पूरा कर दे। ये कायमुल लैल और दाइमुल सौम जवान साले जो अपनी जान राह हक में कुर्बान करने के लिए इस कदर आरज़ूमंद और बेताब थे कि ख़ुद इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी शहादत के लिए दुआ करवाई। ग़ज़वा बदर में अंसार के सबसे पहले शहीद हज़रत हारिसा बिन सुराका अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हज़रत हारिसा बिन सुराका रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ताल्लुक़ खज़रज की मुअज़्ज़ज़ तरीन शाख बनु नज्जार से था। वालिदा का नाम रुबै बिनते नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था। वो खादिम रसूल हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हकीकी फूफी शहीद उहुद हज़रत अनस बिन नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन और ख़ुद भी जलीलुल क़द्र सहाबिया थीं। बहन भाई में इंतहा दर्जे की मोहब्बत थी। सही बुखारी में है कि एक दफ़ा हज़रत रुबै रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हाथ से एक अंसारी लड़की का दांत टूट गया। उसके अहले ख़ानदान ने क़िसास का मुतालबा किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक़ में फ़ैसला सादर फरमाया, क्योंकि दांत के बदले दांत, कान के बदले कान और जान के बदले जान ही खुदाई कानून है। हाँ, अगर मज़रूब या मकतूल के वरसा खून बहा यानी दियत लेने पर रज़ामंद हो जाएं तो फिर क़िसास टल जाता है। हज़रत अनस बिन नज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी उस मौके पर हाजिर थे। ये जानकर कि अब उनकी प्यारी बहन का दांत भी तोड़ा जाएगा, जोश मोहब्बत से बेकरार हो गए और बेख्तियार बारगाह नबवी में अर्ज़ पैरा हुए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम, रुबै रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दांत न तोड़ा जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भाई, अल्लाह का हुक्म यही है। अल्लाह की कुदरत मज़रूब लड़की के मुतालिक़ीन हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जोश मोहब्बत देख कर बहुत मुतासिर हुए और दियत लेने पर रज़ामंद हो गए। इस तरह हज़रत रुबै रज़ियल्लाहु ताला अन्हा क़िसास से बच गईं। इस मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाज़ बंदगाने खुदा ऐसे भी हैं कि जब किसी बात पर कसम खा बैठते हैं तो अल्लाह उनकी कसम पूरी कर देता है। हज़रत रुबै रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी सुराका बिन हारिस से हुई थी। उन्हीं के सुल्ब से हज़रत हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पैदा हुए। सुराका हिजरत नबी से पहले वफ़ात पा गए और शरफ़ इस्लाम से बहरावर न हो सके।
البتہ حضرت ربیع رضی اللہ تعالی عنہ اور حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ دونوں نے اپنے خاندان بنو نجار کے بہت سے دوسرے لوگوں کے ساتھ ہجرت نبی سے کچھ عرصہ قبل یا ہجرت کے فوراً بعد قبول اسلام کی شہادت حاصل کی۔ ماں نے نہایت دل سوزی کے ساتھ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی پرورش کی اور ان کو باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بات کا بخوبی احساس تھا، چنانچہ وہ اپنی والدہ کے نہایت فرما بردار اور خدمت گزار تھے اور ان کی خوشی کو اپنی خوشی پر ہمیشہ ترجیح دیتے تھے۔ یہی سبب تھا کہ والدہ بھی ان سے والہانہ محبت کرتی تھیں اور ہر وقت فرزند سعید کو اپنی دعاؤں سے نوازتی رہتی تھیں۔ یہ ان کی دعاؤں ہی کا ثمرہ تھا کہ حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عین عالم شباب میں لذات دنیاوی سے کنارہ کش ہو کر اللہ سے ایسی لو لگائی تھی کہ مقبول بارگاہ الہی ہو گئے تھے۔ اللہ نے ان کی آنکھوں کے سامنے سے کتنے ہی حجابات اٹھا دیے تھے، یہاں تک کہ وہ دوزخ اور جنت کے مناظر دیکھا کرتے تھے۔ رمضان المبارک 2 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 313 جانثاروں کے ہمراہ غزوہ بدر کے لیے تشریف لے گئے۔ اللہ کے ان پاک باز بندوں میں حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ یہ مٹھی بھر جماعت محض اللہ کے بھروسے پر کفر کی محب طاغوتی طاقت سے ٹکرانے نکلی تھی۔ اس کے بے سر و سامانی کا یہ عالم تھا کہ سارے لشکر کے پاس لے دے کے صرف 2 گھوڑے اور 70 اونٹ تھے۔ ان 2 گھوڑوں میں سے ایک گھوڑے کے سوار حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو لشکر کی نگہبانی کا فرض سونپا تھا۔ وہ میدان کارزار میں لب حوض پانی پینے کے لیے کھڑے تھے کہ ایک مشرک حبان بن ارقا نے تاک کر ایک تیر ان کی طرف چلایا جو ان کے گلے میں پیوست ہو گیا اور اسی کے صدمے سے ان کی روح مطہر جنت الفردوس کو پرواز کر گئی۔ اس طرح حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دلی تمنا پوری ہو گئی، اور کیوں نہ ہوتی، اس کے لیے تو امام الانبیاء شافع محشر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی تھی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر مدینہ پہنچی تو حضرت ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے سعادت مند فرزند کی دائمی جدائی کا شدید صدمہ ہوا، لیکن انہوں نے کمال درجے کے صبر و استقلال سے کام لیا اور فرمایا، اللہ کی قسم، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف نہ لائیں گے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حال نہ پوچھ لوں گی، ہرگز آہ بکا اور گریہ وزاری نہ کروں گی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر سے مراجعات فرمائی تو حضرت ربیع رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور یوں عرض پیرا ہوئیں، یا رسول اللہ، حارثہ میری نہایت اطاعت گزار اور محبوب فرزند تھا۔ اس کی جدائی کا جس قدر صدمہ میرے دل پر ہے اس کو آپ خوب جانتے ہیں۔ میں نے چاہا تھا کہ اس کے غم میں گریہ وزاری کروں، پھر میں نے اپنے دل میں کہا کہ میں ایسا نہ کروں گی جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات پوچھ نہ لوں کہ حارثہ اب کس حال میں ہے۔ اگر وہ جنت میں ہے تو ہرگز گریہ وزاری نہ کروں گی اور صبر کروں گی، اور اگر وہ جہنم میں ہے تو اللہ دیکھے گا کہ میں بین و بکا سے کس طرح اپنی جان کو ہلکان کرتی ہوں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جنت ایک نہیں بلکہ بکثرت ہے، ان میں سے ایک جنت الفردوس ہے، اور بے شک حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی جنت میں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک سن کر حضرت ربیع رضی اللہ تعالی عنہ شاداں و فرحہ ہو گئیں اور بے اختیار ان کی زبان سے نکلا، واہ واہ اے حارثہ۔ اس کے بعد انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اب میں کبھی حارثہ کے لیے نہیں روؤں گی۔ اکثر اہل سیر نے لکھا ہے کہ حضرت حارثہ بن سراقہ رضی اللہ تعالی عنہ
غزوہ بدر میں انصار کے سب سے پہلے شہید ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر ہزارہ رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔